अस्सलाम वालेकुम सर, मुबारक हो जी, मुबारक हो सर। मिठाई खाएं सर, मिठाई खाएं सर, मिठाई खाएं सर। आप भी, आपको सर मुबारक हो सर, आपको मुबारक सर। आपको नहीं पता चला, हुकूमत ने बिजली सस्ती कर दी है। 100 यूनिट चलाएं और पूरा 1 रुपया बचाएं, और मैं तो वो प्रॉफिट साथ लेके आया हूँ। यकीन माने 200 यूनिट चलाओ, 2 रुपए बचेंगे मेरे, और एक टॉफी नहीं आएगी। 400-500 यूनिट चलाऊंगा और 5-6 रुपए बचाऊंगा। हुकूमत जिंदाबाद। क्या बात है, क्या बात है। जी से आपने क्लिप देखा कि लोग इस वक्त कितने खुश हैं, जोक दर जोक मिठाइयों की दुकानों पर, जलेबियों की दुकानों पर, हलवा पूरी की दुकानों पर जा रहे हैं और वहाँ से मिठाइयाँ ख़रीद रहे हैं, जलेबियाँ ख़रीद रहे हैं, बेकरीज में जा रहे हैं, पेस्ट्रियाँ ले रहे हैं कि हुकूमत ने बिजली 1 पैसा फ़ी यूनिट सस्ती कर दी है। यानी कि अगर आप 100 यूनिट या 200 यूनिट, चलें जी 100 यूनिट इस्तेमाल करेंगे तो आपको 1 रुपया बचत होगी। 1 रुपये में आप कितनी खुशहाली अपने घर में लेंगे। और 200 यूनिट इस्तेमाल करेंगे, जो कहा जाता था ना कि 200 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी, अब बल्कि 2 रुपये बिजली फ्री, यानी 2 रुपये की बचत चले। मुझे ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड है, इस्तेमाल करना चाहिए। 2 रुपये की बचत 200 यूनिट बिजली के इस्तेमाल पर। 200 यूनिट फ्री से 2 रुपये की बिजली की बचत का जो सफ़र हुआ है वो अब आपके सामने है। आज 6 मई 2026 है। कहाँ ये कहा गया था कि जी जब आप बिजली का बिल जमा करवाने जाएंगे तो आपका 200 यूनिट बिजली का बिल होगा। तो जब आप बिजली का बिल ऐसे दिखाएंगे तो बिजली का बिल जब देखा जाएगा तो वो कहेगा तुम्हारा बिल पंजाब हुकूमत ने या वफाकी हुकूमत ने माफ कर दिया है। तो ये आपको सरप्राइज मिलेगा। मैं ये कहता हूं जब आप 200 का यानी 200 यूनिट का बिजली का बिल आप जमा करवाने जाएंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से मैं आज आपको ये यकीन दिलाता हूँ आपको 2 रुपये बचेंगे और वो 2 रुपये आपकी ज़िंदगी में इनकलाब ले आएंगे। ये है व्यूअर्स इस वक्त हुकूमती तरजीहात। बात ये है कि आप ठीक है IMF की आप पे मजबूरी होगी, IMF का प्रेशर होगा, कर्जा अवाम ने जो सारा खा लिया, गामे तंदूर वाले ने खा लिया, बिलाल शफीक ने खा लिया, किसी बेवा ने खा लिया, 6 जवान बेटियों की या 6 जवान बहनों के भाई ने खा लिया, MPhil PhD डिग्री होल्डर्स ने खा लिया। कर्जा तो हमने सारा खाया है ना, और हमारे लिए आप लोगों ने शबाना रोज़ कर्जे लिए हैं। ठीक है, मैंने मान लिया कि कर्जा हम खा गए, आप लोग हमारे कदमों पे निछावर करते रहे, और जो तकरीबन 130 अरब डॉलर का हम कर्जा खा गए हैं, IMF आपको इजाज़त नहीं देती, वो आपको परमिट नहीं करती कि आप ये सब्सिडी दे सकें, आप पेट्रोल बिजली और गैस की कीमतों में कमी ला सकें। आपकी बात एक लम्हे के लिए मान लेते हैं, कर्जा मैं खा गया, गामे तंदूर वाला खा गया, ठीक है, वो बाहर जो बंदा फ़कीर है जो ऐसे मांगने पे लगा हुआ है वो खा गया। लेकिन कम से कम आवाम के ज़ख्मों पे नमक पोशी ना करें या नमक न छिड़के। यकीन करें 1 पैसा फ़ी यूनिट सस्ता कहकर कोई बंदा थोड़ी सी अवामी कैफियत का ही ख्याल रख लेता है। ये जंग अखबार की खबर है, ये मेरी खबर नहीं है। ये तो हातम ताई की कब्र पे लात मारने वाली बात हुई। मेरे इल्म में ये है कि IMF ने बाकायदा ये इंस्ट्रक्शन दे दी है कि पेट्रोलियम मसनूआत या एनर्जी से रिलेटेड जितनी भी पाकिस्तान में आप ये कह लें फैसिलिटीज़ दी जाती हैं, या पाकिस्तान में बिजली है, गैस है, पेट्रोलियम मसनूआत है, जो कुछ भी एनर्जी रिलेटेड फैसिलिटीज़ या नेसेसिटीज़ हैं, उनकी सब्सिडीज़ मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दी जाए। क्या पेट्रोल मज़ीद महंगा होगा? आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में तो कमी आ रही है। मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, अब ये भूल जाइएगा कि पेट्रोल के साथ कभी 200 का डिजिट लगेगा। मैं कहता हूँ 350 का लग जाए तो आपकी मेरी विक्ट्री होगी। लेकिन ये इस कौम में ऐसे ऐसे शहजादे और ज़बरदस्त किस्म के बादशाह बंदे हैं
کہ پیٹرول 350 پہ آ گیا, کہیں گے دیکھا جی ساڈے لیڈر نے پیٹرول 350 تک کرتا جے. بھائی لیڈر نے پیٹرول کہاں سے 350 کا کیا ہے, یہ بھی دیکھیے گا پیٹرول کہاں پہ تھا کہاں چلا گیا. مسئلہ یہ ہے کہ مہنگائی میرا ملک کا مسئلہ ہے. آج ہماری اپوزیشن کدھر ہے, میرا یہ سوال ہے. علیمہ خان اور ان کی بہن نورین خانم صاحبہ اور جو ان کی ایک بہن ہے تیسری ڈاکٹر صاحبہ ہیں, میرے ذہن سے غالباً ان کا نام عظمیٰ خانم صاحبہ, ٹھیک ہے جی, وہ تو ٹھیک ہے اڈیالہ کے باہر اپنے بھائی کی سروائیول کی جنگ لڑ رہی ہیں. لیکن میرا ایک سوال ہے, آپ کی پی ٹی آئی کدھر ہے؟ اگر آپ اڈیالہ جیل کے باہر نہیں جا سکتے نہ جاؤ, اور جس نام پہ جس منشور پہ تم لوگوں نے ووٹ لیا ہے, کم از کم مہنگائی کے ایشو پہ عوام کی آواز تو بن جاؤ, کرپشن کے ایشو پہ عوام کی آواز تو بن جاؤ. پیرا فورس والے کیا کچھ کر رہے ہیں, عام تاجر کے ساتھ اس وقت کیا سلوک ہو رہا ہے, کیا اس وقت ملک میں کرپشن نہیں ہے؟ میرا یہ سوال ہے. عام آدمی تکلیف میں نہیں ہے, میں عام آدمی کے کون کون سے مسائل اٹھاؤں؟ بھائی نفسیاتی ڈاکٹر سے پتہ کریں, سائیکیٹرسٹ سے, کہ آپ کے پاس اس وقت کتنے پیشنٹ, کتنے % ریشو لوگوں کی بڑی ہے, نفسیاتی مسائل اتنے ہو چکے ہیں. بیویاں نیک ہو سکتی ہیں, با کردار ہو سکتی ہیں, سنسیئر اور کمیٹڈ ہو سکتی ہیں, لیکن میں نے ایسے ایسے گھروں میں بیویوں کو لڑتے دیکھا ہے جب شام کو شوہر کھانے کے لیے کچھ نہیں لائے گا, یا گھر کی بیسک نیڈز, بچوں کی تعلیم, بچوں کے اخراجات, بچوں کی فوڈ آئٹمس یا کچن باسکٹ کمپرومائز ہوگی, میاں بیوی میں لڑائی شروع ہو جاتی ہے, گھروں میں لڑائیاں ہیں. ادھر ہمیں کہہ رہے ہیں جی 1 پیسہ فی یونٹ سستا کر دیا. کوئی اللہ کا خوف کریں, نہ سستا کریں, اس سے بہتر ہے. وہ آج کے پی میں جی قلم چھوڑ ہڑتال, بھائی قلم چھوڑ ہڑتال کا کیا فائدہ میں پوچھتا ہوں. ابھی یہ جو ہیں یہ کے پی کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے شاہانہ پروٹوکول کے ساتھ وہ چلے گئے جی مانسیرہ والی سائٹ پر جلسہ کرنے. کیا کریں گے وہاں جلسہ کر کے؟ کیوں بیوقوف بنا رہے ہیں؟ صاف کہ بھائی میرے بس سے باہر ہے, میں عوامی ایشو پہ تو کام کرو نا. سیلاب کی کیا تیاری کی ہے؟ برسات گھر کی دہلیز پہ آ چکی ہے, 1.5-2 ماہ بعد پاکستان میں رینی سیزن شروع ہو جانا ہے. کے پی کی عوام کے لیے آپ نے کیا کی ہے؟ مذاق بنایا ہوا ہے. بے حسی تو ان حکمرانوں میں یقین کریں اپنی پیک پر ہے, پیک پر. شاید یہ عوام کو نا کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں. 1 پیسہ فی یونٹ سستا, قلم چھوڑ ہڑتال, یہ تو بڑی پتھیٹک سچویشن ہے. میری آج کی بات یاد رکھیے گا, جس طرح ہمارے عوام کے مسائل کو سیاستدان فار گرانٹڈ لے رہے ہیں, چاہے ان کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہے, یہ عوام میں مکمل طور پہ irrelevant ہو جائیں گے. میں اگر یہ کہہ دوں ہو چکے ہیں تو بہت سارے لوگ میرے سے ناراض ہو سکتے ہیں کہ جی یہ کیا بات کر رہا ہے, یہ کن کا ٹاؤٹ ہے. نہ اپوزیشن عوامی مسائل پر بات کر رہی ہے, نہ حکومت عوامی مسائل پر بات کر رہی ہے. حکومت کا بیہیویئر دیکھ کے لگتا ہے, حکومت کو لگتا ہے کہ شاید ہمیں دوبارہ عوام کے ووٹوں کی ضرورت ہی نہیں ہے, ہمیں عوام کے ووٹ نہیں چاہیے, ہم نے دوبارہ الیکشن میں نہیں جانا. اور جب ہم اپوزیشن کا رویہ دیکھتے ہیں, بالخصوص پی ٹی آئی کا, تو انہیں یہ لگتا ہے کہ جی خان صاحب اگلے کئی سال جیل میں ہیں, جو موجیں مارنی ہے, جو پیسہ لوٹنا ہے, جو لٹ مار کرنی ہے کر لو, دوبارہ یہ موقع نہیں ملنا. بعد میں دیکھیں گے عوام کیا کہتی ہے, عوام کیا سوچتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.